कर्नाटक गुलबर्गा मुमताज अवामी खिदमत गुजार और सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्टडी एंड रिसर्च सेंटर, ऑल इंडिया मिली काउंसिल और मरकजी सीरत कमेटी जिला गुलबर्गा के अलावा सदर नशीन सीरतुन नबी इनामी मुकाबलाजात कमेटी डॉक्टर मोहम्मद असगर चुलबुल गुज़िश्ता 5 वर्षों से तलबा और तालिबात में दीनी मालूमात और घरों व माशरे में दीनी माहौल को फरोग देने के लिए कोशां हैं। इनकी कोशिशों और जिद्दोजहद के सबब हर साल हुस्न खिरात, नात ख्वानी, हिफ्ज़ अहादीस, कुरान क्विज, सीरत क्विज, तकरीरी और तहरीरी इनामी मुकाबलाजात मुनक़्क़द किए जाते हैं, जिनमें किताबें किताबचे भी दिए जाते हैं। इन्होंने अपने सहाफ़ती बयान में कहा है कि 21 अक्टूबर को बाद नमाज मगरिब सदर सूफा रिहाइशगाह डॉक्टर हजरत गेसू दराज खुसरो हुसैनी साहब सज्जादा नशीन दरगाह हजरत ख्वाजा बंदा नवाज की सरपरस्ती में हाफिज सैयद शाह अली अल हुसैनी जानशीन सज्जादा नशीन दरगाह हजरत ख्वाजा बंदा नवाज वो प्रो चांसलर ख्वाजा बंदा नवाज यूनिवर्सिटी गुलबर्गा के हाथों कुरान क्विज की रस्म इजरा अमल में लाई गई और इसके साथ कुरान क्विज और सीरत क्विज के किताबचों की भी रस्म इजराई अमल में आई। इस मौके पर हजरत सैयद शाह अली अल हुसैनी जानशीन सज्जादा नशीन दरगाह बंदा नवाज ने डॉक्टर मोहम्मद असगर चुलबुल वो अराकीन के पूरी टीम को मुबारकबाद दी और कहा कि ये इनामी मुकाबलाजात न सिर्फ तलबा और तालिबात के लिए फायदा मंद है, बल्कि हर घर के फर्द के लिए भी दीन को समझने और समझाने का एक बेहतरीन जरिया है। इन्होंने मजीद कहा कि डॉक्टर मोहम्मद असगर चुलबुल इस बात के लिए भी काबिल मुबारकबाद हैं कि इन्होंने वक्त की नजाकत को समझते हुए उर्दू के साथ साथ रोमन इंग्लिश में भी इन किताबचों का तर्जुमा करवाया है। वो इनके इस इक़दाम से बहुत मुत्तफ़िक़ और मुतासिर हैं। फिर हजरत मसूफ ने यह भी कहा कि इंशाअल्लाह वो खुद भी और अपने तमाम अहले खानदान को इन क्विज मुकाबलाजात में हिस्सा दिलवाएंगे और वो खुद और हजरत सैयद शाह गेसू दराज खुसरो हुसैनी साहब क़िबला पहले भी इन मुकाबलाजात की सरपरस्ती करते रहे हैं और मुस्तक़बिल में भी सरपरस्ती करते रहेंगे। इस मौके पर डॉक्टर मोहम्मद असगर चुलबुल ने इज़हार तशक्कुर करते हुए कहा कि गुज़िश्ता 5 वर्षों से इन मुकाबलाजात की सरपरस्ती हजरत डॉक्टर सैयद शाह गेसू दराज खुसरो हुसैनी साहब और दीगर मशाइखीन इंतज़ाम करते आ रहे हैं। इन मुकाबलाजात में हर साल तलबा और तालिबात की दिलचस्पी में इजाफा ही होता जा रहा है। अब तक हजारों तलबा और तालिबात और उनके वालिदैन और रिश्तेदारान इन मुकाबलाजात से जुड़ते नजर आ रहे हैं। डॉक्टर मोहम्मद असगर चुलबुल ने यह भी कहा है कि कुरान क्विज में जुमला 1000 सवाल और जवाब हैं जो कुरान मजीद से मुताल्लिक़ अहम और मालूमात का बेहतरीन जरिया है। इनमें से जुमला 250 सवाल पूछे जाएंगे जो ऑब्जेक्टिव टाइप रहेंगे और जिनका वक्फा 75 मिनट रहेगा। इस तरह सीरत क्विज में जुमला 757 सवाल और जवाब रखे गए हैं जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से वफात तक मुश्तमिल हैं। इसके भी जुमला 250 सवालात ऑब्जेक्टिव टाइप रहेंगे जिनके लिए 75 मिनट का वक्फा दिया जाएगा। ये तमाम मुकाबलाजात 16 नवंबर तक 24 नवंबर आइडियल इंग्लिश मीडियम स्कूल चुलबुल कंपाउंड पायन रोड दरगाह में मुनक़्क़िद होंगे। डॉक्टर मोहम्मद असगर चुलबुल ने मजीद कहा है कि अनक़रीब हिफ्ज़ अहादीस, नात ख्वानी, तकरीर और तहरीर मुकाबलाजात के अलावा यूनिवर्सिटी और डिग्री कॉलेजों के तलबा और तालिबात के लिए कुरान मजीद की आयत पर एतराज़ात और इनके जवाबात वाली किताब के रस्म इजराई भी अमल में लाई जाएगी। डॉक्टर असगर चुलबुल ने कहा कि मुकाबलाजात में हिस्सा लेने के लिए तमाम दाखिला फॉर्म्स स्कूलों, कॉलेजों और मदारिस इस्लामिया और कायम किरदा मराकज़ से हासिल किए जा सकते हैं जो बिल्कुल मुफ्त रहेंगे, या फिर डॉक्टर असगर चुलबुल के फेसबुक आईडी से भी फॉर्म हासिल किए जा सकते हैं। मौलाना शेख सलीम निजामी, मौलाना मुजाहिरुल खादरी, मौलाना यूसुफ कुरैशी, इंजीनियर मुश्ताक अहमद, इंजीनियर सैयद नैयर खुर्शीद, तजम्मुल हुसैन, आदिल सुलेमान सेठ, मोहम्मद महमूद, इफ्तिखार अफजल नक्शबंदी, आजम अली, क्लास 1 गुत्तेदार, मौलाना शेख शाह वली, अजीमुद्दीन शीवी फरोज चेयरमैन वर्क्स कमेटी के अलावा दीगर कई एक असहाब इस तकरीब में शरीक थे। अतराफ टीवी उर्दू न्यूज़। मैं आज बेहद ममनून हूँ कि आज इन 2 किताबों का रस्म इजरा अमल में आया है। मैं हज़रत तक़द्दुस मआब सज्जादा नशीन साहब, हज़रत सैयद शाह खुसरो हुसैनी साहब क़िबला की जानिब से मुझे इसमें मदऊ किया गया
میں اصغر چوغل صاحب اور دیگر حضرات جو اس میں شامل ہے، سیرت النبی اسٹڈی اینڈ ریسرچ سینٹر جو ایک اہم کام کو انجام دے رہی ہے، میں قابل تعریف ہے اور ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ساتھ ہی اپیل بھی کرتا ہوں کہ یہ جو کوئز ہے سیرت النبی اور قرآن مجید پہ، اس میں زیادہ سے زیادہ لوگ شامل ہوں، زیادہ سے زیادہ طلباء شامل ہوں اور اس میں حصہ لیں، کیونکہ یہ بہت ہی مفید ہے ہم سب کی زندگیوں کے لیے کہ ہم اپنے دین کو جانیں اور اس کا علم حاصل کریں، اور صرف حاصل ہی نہیں کرنا ہے، اس کے بعد اس کو دوسروں تک پہنچانا ہے۔ تو اسٹڈی اور ریسرچ سینٹر کی جانب سے جو یہ کام ہو رہا ہے بہت ہی عمدہ لیول پہ پہنچ رہا ہے، تقریباً 5 سال سے میں سمجھتا ہوں یہ چل رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کو اور ترقی دے اور نئے نئے طریقوں سے علم کو پھیلانے کی کوشش کریں، اور دینی علم سے ہی ہم سب کی تربیت ہو سکتی ہے اور ہم سب کے گناہ بھی معاف ہو جائیں گے، ہم سب کی آخرت بھی سنور جائے گی انشاءاللہ۔ تو میں دعا بھی کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو طلباء اس میں حصہ لیں ان کو اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم میں کامیابی دے اور دین کی خدمت میں لگائیں اور دین کی خدمت ان سے لیں اور ان کو مکمل کریں انشاءاللہ تعالیٰ۔ شکریہ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج محترم المقام عزت مآب سید شاہ علی اللہ حسینی صاحب قبلہ جانشین سرزدہ نشین وہ پرو چانسلر کیبین یونیورسٹی کے دست مبارک سے الحمدللہ قرآن کوئز کے جملہ 1000 جو سوالات ہیں، اہم سوالات جو اردو میں بھی ہیں اور رومن انگلش میں بھی ہیں، اس کا یہاں پر رسم اجرا عمل میں آیا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ سیرت کوئز کے جو سوالات ہیں، جملہ 757 سوالات ہیں، اس کو بھی ہم نے بہت ہی اچھے طریقے سے اردو میں اور رومن انگلش میں اس کو ترتیب دیا ہے صوبی کی مدد سے۔ تو الحمدللہ اس کی بھی صاحب قبلہ نے یہاں پر رسم اجرا انجام دی ہے۔ میں اس موقع پر ان کا بہت ہی ممنون و مشکور ہوں، وہ اس لیے کہ محترم المقام سید شاہ گیسودرا خسرو حسینی صاحب قبلہ کی سرپرستی میں جب پہلی بار ہم نے یہ شروع کیا تھا تو انہوں نے مکمل طور پر اپنی سرپرستی کا اعلان کیا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے درمیان محترم علی اللہ حسینی صاحب قبلہ بھی موجود ہیں، انہوں نے بھی اس کی مسلسل سرپرستی کی ہے، اور آگے بھی انشاءاللہ ہم گزارش کرتے ہیں، امید کرتے ہیں کہ وہ مسلسل ہمارے ان تمام مقابلے جات کی جو ہے نا سرپرستی کریں گے، اور یہ جو سیرت کوئز، قرآن کوئز کے علاوہ بھی حفظ احادیث، تحریری اور نعت کے جو مقابلے ہونے جا رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ کرنٹ افیئرس پر جو اسلام مخالف طاقتیں ہیں، جو نوجوانوں میں جو سوالات اٹھ رہے ہیں نئی آیتوں کو لے کر، اس کے تعلق سے بھی انشاءاللہ ایک ہفتہ ہم جو ہے نا قرآن مجید کے جو آیتوں پر اعتراضات ہو رہے ہیں اس کے جوابات بھی ہم آپ کے سامنے لائیں گے، تاکہ نوجوان نسل اس کو پڑھ کر کے جو اسلام مخالف طاقتیں ہیں جو سازشیں کی جا رہے ہیں اس کا وہ وہیں پر اس کا جواب دے سکے۔ میں آخر میں پھر ایک بار محترم المقام سید شاہ علی اللہ حسینی صاحب قبلہ کا بہت بہت ممنون مشکور ہوں، اور ساتھ ہی ساتھ محترم المقام سید شاہ گیسودرا خسرو صاحب قبلہ کی صحت یابی کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ، صحت عاجلہ، صحت مستعملہ عطا فرمائے، اور جلد سے جلد ہمارے درمیان وہ آ کر کے ہماری پھر سے دوبارہ سے سرپرستی فرمائے۔ بہت بہت شکریہ۔ اطراف ٹی وی، ہر بات سچ کے ساتھ۔ اس نیوز کو سپانسر کیا ہے تھیم پروڈکشن، کریٹو ایونٹ مینجمنٹ، ٹینٹ ہاؤس ایونٹس ڈیکوریشنز، بنگلور، چنئی، حیدرآباد۔ کانٹیکٹ ڈیٹیلز 9986544971۔